बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, आप मेरी स्क्रीन के राइट साइड पे अगर आप एक तस्वीर देखें तो ये नौरीन बीबी हैं, इमरान खान की हमशीरा। और नौरीन खान इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद हैं और इर्द गिर्द आपको कोई मीडिया वाला नज़र नहीं आएगा, कोई पार्टी का वर्कर आपको नज़र नहीं आएगा, कोई वकील नज़र नहीं आएगा। वो तमाम लोग जो इमरान खान के नाम के ऊपर पार्लियामान में इस वक्त इज्जतें समेट रहे हैं और इस वक्त एक जाली रेजिस्टेंस की अलामत बने हुए हैं, हुकूमत और इमरान खान के नाम के ऊपर उनसे मुज़ाकरात भी करते हैं और फिर कहीं ना कहीं डीलें भी चल रही हैं। इन लोगों को थोड़ी सी अगर शर्म होती तो नौरीन खान के साथ आप लोग चलते हैं। नौरीन खान के साथ खड़े होकर जो वो पैगाम दे रही हैं अपने भाई की जो जंग लड़ रही हैं, उसके साथ कोई तो खड़ा होता। लेकिन ये वो वफ़ाओं का रास्ता है जहां पर आपको वफ़ा सिर्फ ख़ानदान के लोगों से मिलेगी और सॉरी टू से पार्टी में दूर दूर तक ये वफ़ा हमें नज़र नहीं आ रही। वक्त ये साबित किया कि 8 फरवरी के बाद जितने लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आए और जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टिकट दिया, या तो वो लॉन्च किए गए या वो इंजेक्ट किए गए ताकि वक्त आने पर इन्हें इस्तेमाल किया जाए। कहीं भी आपको कुर्बानी देने वाला कोई भी नज़र नहीं आएगा। ये वीडियो नौरीन खान की है जिनके एक हाथ के ऊपर फ्रैक्चर है और वो इन हालात में भी इमरान खान की रिहाई और इमरान खान से मुलाकात के लिए इंतज़ार कर रही हैं अडयाला जेल के बाहर। वो मुसलसल पाकिस्तान की आवाम को ये पैगाम दे रही हैं कि तुमने जिस लीडर के लिए आवाज़ बुलंद की और जिसके नाम पर वोट दिया और जिन लोगों को वोट दिया वो गद्दार वतन साबित हुए। यहाँ पर कहा जा रहा है कि हम गद्दारों की लिस्ट बनाएंगे, हम गद्दारों को पार्टी में नहीं रहने देंगे। तो सर फिर इसका मतलब ये हुआ कि गद्दारों को अगर पार्टी में आप नहीं रहने देंगे तो ये लिस्ट बहुत लंबी हो जाएगी और डीप क्लिनजिंग की ज़रूरत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो लोग छोड़ गए ना, उनसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन लोगों ने पहुंचाया जो छोड़कर नहीं गए, बल्कि मीर जाफ़र और मीर सादिक की शक्ल में इस पार्टी के अंदर मौजूद है। मैं आज यकीन करें, ये जब मैंने वीडियो देखी और नौरीन खान को मैं ज़िंदगी में इनसे नहीं मिला, मैं इनकी सिर्फ एफर्ट्स को देख रहा हूँ, मैं इनकी गुफ्तगू को सुनता हूँ, मैं इनकी जो इमरान खान से मुतल्लिक जो बयानात हैं मैं उन्हें उसी तरह ऑब्ज़र्व करता हूँ जैसा आम पाकिस्तानी ऑब्ज़र्व करता है। आप यकीन करें, एकदम से परेशानी भी हुई, दुख भी हुआ और दिल किया कि आज प्रोग्राम यहीं से शुरू होगा ताकि इन तमाम लोगों को एक्सपोज किया जा सके जो इमरान खान का नाम लेकर आज सियासत कर रहे हैं और सियासत ही कर रहे हैं। इमरान खान रिहाई इनके एजेंडे में शामिल नहीं है। अलीमा खान ने आवाज़ बुलंद की थी, आपने उन्हें भी पकड़वा दिया। आज नौरीन खान मुसलसल आवाज़ बुलंद कर रही हैं और शायद कुछ लोग इनकी भी गिरफ्तारी का जो है वो इंतज़ार कर रहे हैं। व्यूअर्स, आज पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं मैं वन बाय वन आपके सामने रख देता हूं और ये जो वफ़ाओं का जब तकाजा इमरान खान करता है तो आगे से पार्टी में कैसे लोग हैं ये आपको ऑटोमेटिकली एक वन बाय वन जितने भी इस वक्त इवेंट्स आज पाकिस्तान के अंदर हुए हैं ये आपको पता चल जाएगा। पहली चीज़, पाकिस्तान के अंदर जी अली अमीन गंडापुर का एक बयान सामने आया और उन्होंने आइंदा का लाएमल और पार्टी क्या पॉलिसी इख्तियार करने जा रही है इस हवाले से उन्होंने कुछ बातें कही हैं। वो ये कहते हैं कि अगर सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बनाया गया तो एहतजाज करेंगे, अगर ना बनाया गया, अगर सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस नहीं बनाते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरे मुल्क को ब्लॉक कर देगी और एहतजाज का प्रोग्राम अभी बना रहे हैं, पूरे मुल्क को हमने ब्लॉक करना है। सर मसला ये है कि काश आप ये कहते कि अगर इमरान खान की रिहाई नहीं होती तो हम पूरे मुल्क को ब्लॉक कर देंगे, क्योंकि सर जहां पे साथ देना था और जिसने जो किरदार अदा करना था वो कर चुके हैं। पार्टी के अंदर आपके लोग जो है ना 9 के करीब ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने ईमान को बेचा, अपने ज़मीर को बेचा, अपनी धरती माँ को बेच दिया, वफाओं को बेच दिया, इमरान खान के भरोसे को बेच दिया। आप अपनी पार्टी के अंदर देखें और आपको पता लग जाएगा कि ये लोग कौन हैं। कौन था वो जो डी चौक से भागकर चला गया? अगर उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मैदान में मौजूद रहती तो आज शायद ये डिफरेंट किस्म का पाकिस्तान होता। आज अगर आप ये कहें कि जनाब सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस को अगर आपने नहीं बनाया तो हम एहतजाज करेंगे, सर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। वो बनाए या ना बनाए, जिन्होंने आइनी तरमीम करनी थी वो कर चुके, जिन्होंने आइनी बेंच बनाकर इस मुल्क के अंदर कब्जा करना था वो भी हो चुका। अगर जस्टिस मंसूर चीफ जस्टिस बन भी गए तो इसका कोई फ़ायदा पाकिस्तान की जमहूरियत को नहीं होने वाला।
عدلیہ اس وقت بری طرح تقسیم ہو چکی ہے. عدلیہ کو صرف ایک ریت کی دیوار اگر ہم پاکستان میں کہیں تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا. اور اگر آپ یہ کہیں کہ اگر تم نے اسے چیف جسٹس نہیں بنایا تو ہم سڑکوں کو بلاک کر دیں گے, اب آپ کے ان دعووں اور کھوکھلے نعروں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب آپ کے پی کے میں بیٹھیں, کالی گاڑی میں جو آپ روزانہ آپ کام کرتے ہیں, سیر سپاٹے کرتے ہیں, آپ سیر سپاٹے کریں, پروٹوکول کو انجوائے کریں. چونکہ جس دن ریزسٹنس کی ضرورت تھی اور جو پلان عمران خان کا تھا, اور یہ سوال آپ سے ہوا, پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں جتنے بھی ان کو ملیں گے یہ بتاتے نہیں ہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ جو میں نے پلان آپ کو دیا آپ نے اس پہ کیوں عمل نہیں کیا. اور آپ دیکھیے گا کہ جس دن عمران خان کو اندر جانے کی صحافیوں کو اجازت مل گئی, پہلی چیز سامنے یہی آئے گی کہ ان کو میں نے ایک پلان دیا اور اس پلان پر کیوں عمل نہیں کیا گیا. یہ جو ڈیلے ہو رہا ہے نا سر, یہ ایسے نہیں ہو رہا, یہ مل کے کھیل کھیلا جا رہا ہے کہ خدا کے لیے بچا لو, میں ادھر سے نکل جاؤں گا, ادھر سے ملاقات پر پابندی لگا دو, اور اگر پابندی لگ گئی کوئی کسی سے جا کر عمران خان سے ہی سوال نہیں کرے گا, اور اگر عمران خان سے سوال ہو گیا تو پھر میں کہیں کا نہیں رہوں گا. جس دن پاکستان کی عدالتوں کے حکم پر جو اب توہین عدالت کی ایک درخواست بھی چلی گئی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگ گئی, عمران خان سے ملاقات اب نہیں کروا رہے, جس دن کوئی صحافی اندر چلا گیا نا اور انہوں نے جا کر تمام سوالات عمران خان کے سامنے رکھے تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اور علی امین گنڈا پور کس قسم کی سیاست کر رہے ہیں اور پارٹی کے اندر کون کتنا اس وقت لیڈ کر رہا ہے اپنے پیار کرنے والوں کو, یہ بھی سب چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گی. ویورز, پارٹی پالیسی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک اصولی پالیسی بیان جاری کیا ہے کہ ہم ان لوگوں کے خلاف کارروائی کریں گے یا نہیں کریں گے. قوم کو اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. جتنے پہلے 181 کے قریب جو لوگ اندر موجود تھے انہوں نے کون سا کوئی تیر مار لیا جو آپ 9 لوگوں کو نکال کر کوئی عمران خان کی جو رہائی ہے اس میں کوئی مددگار جو ہے وہ ثابت ہوگا. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا جی. علی امین گنڈا پور جتنی مرضی تحریکیں چلائیں, جتنا مرضی نعرہ لگائیں کہ ہم چیف جسٹس کے لیے میدان میں نکلیں گے, جو چیف جسٹس خود اپنے لیے بات نہیں کر سکتا, پاکستان کی لیگل فرٹرنیٹی خود بات نہیں کر سکتی. پاکستان تحریک انصاف کو اپنی انرجیز کو سائڈ پہ رکھنا چاہیے اور ان انرجیز کو عمران خان کی رہائی کے لیے استعمال کرنا چاہیے. جائیں آپ جا کر نورین خان کے ساتھ کھڑے ہوتے, کے پی کے لوگوں کو جو آپ کی جماعت کے ہیں انہیں انسٹرکشنز دی جاتی کہ آپ نے نورین خان کے ساتھ جو ہے ہر لمحے ان کے ساتھ موجود رہنا ہے تاکہ انہیں تنہائی کا احساس نہ ہو. آج ایسا لگ رہا ہے کہ خاندان کے لوگ عمران خان کی رہائی کی بات کر رہے ہیں اور پوری پارٹی جو ہے وہ آپ کو غائب نظر آئے گی, اور یہ صرف اور صرف کمیٹی کھیل رہے ہیں. اس کی میں آپ کو ایک اور مثال دے دیتا ہوں کیونکہ آج میں نا بھرا بیٹھا ہوں. اسد کیسر صاحب کو جی فون آ گیا ہے فضل الرحمان صاحب کا, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو, انہوں نے کس لہجے میں کہا ہوگا یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کو اس کمیٹی میں جانا چاہیے اور یہ بہت ضروری ہے. سارے فیصلے فضل الرحمان نے نا آپ سے کروا لیے. آپ کی اس موجودگی کی وجہ سے جو مسلسل باتیں ہوتی رہی, وہ کیا کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف بھی شامل تھی اس آئینی ترامیم کے حوالے سے. اب آپ جتنی مرضی جو مرضی صفائیاں دیں, یہ ہونے والا نہیں ہے. اسد کیسر یا باقی لوگ, فضل الرحمان وہ چینل ہے جس کے ذریعے انہیں قائل کریں گے, اور اگر کوئی نہ کوئی چلا گیا تو یقیناً اس ملک کے چیف جسٹس کو لگانے میں, کیونکہ وہ کہہ تو رہے ہیں نا کہ عطا تارڑ صاحب انہوں نے کہہ دیا ہے, اعظم نذیر تارڑ صاحب نے, کہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم باقی لوگوں کو بھی لے کر آئیں, یہ تاریخی موقع ہے. اب آ جاتے ہیں اس تاریخی موقع پر. لابی کے اندر نا یہ کمیٹی کے اجلاس سے پہلے کچھ لوگ آتے ہیں جن میں فاروق چنائک ہے اور ساتھ اس کے راجہ پرویز اشرف ہے, اور ان سے سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ راجہ صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا چیف جسٹس ہوگا. غور سے سنیے گا, آج یہ جو ٹیلی ویژن کے اوپر بیربل بیٹھ کر کہتے ہیں نا کہ ریاست جو ماں کے جیسی ہے اور اس ریاست کے جو ستون ہیں ان میں سے ایک ستون کو کس طرح گرایا گیا ہے, نہیں جناب ایسا نہیں ہوا, یہ کلیم کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے کرایا گیا. راجہ صاحب سے کہا جاتا ہے کہ راجہ صاحب آپ کا ہوگا چیف جسٹس. وہ کہتے ہیں ابھی تو جی بات بھی نہیں ہو رہی, بات تو ہونے دیں. چلے گئے. پھر ایم کیو ایم کی خاتون آئی, ان سے پوچھا گیا کہ آپ کا ہوگا چیف جسٹس. وہ بھی مسکراتی ہوئے اندر چلی گئی. پھر نون لیگ والے احسن اقبال صاحب آئے, ان سے پوچھا کہ نون لیگ کا ہوگا چیف جسٹس. وہ بھی مسکراتے ہوئے اندر چلے گئے کہ ابھی اس پہ کوئی بات نہیں ہوئی. یعنی آپ کس طرح سے اس کالے داغ کو, اس کالے دھبے کو اپنے منہ سے اور اپنی سیاست سے, اور جس سے آپ نے اپنا منہ کالا کروایا, اسے دھوئیں گے. یہ سیاہی کبھی بھی آپ کے چہروں سے نہیں جائے گی, کیونکہ جب کسی سیاسی جماعت کا چیف جسٹس آ کر بیٹھے گا, کہ سیاسی جماعت کا آ کر چیف جسٹس یہ فیصلہ کرے گا کہ جن پارلیمان نے آئین کو توڑا وہ درست تھا یا غلط تھا, تو پھر فیصلے کیا ہوں گے سر؟
फिर तो कॉम्प्रोमाइज़ होगा, और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ये कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो असद कैसर या ये जो राब्ते हैं इनको ख़त्म करें, क्योंकि इन राब्तों से अब कुछ नहीं होना सर। आपको अमली तौर पर एक तहरीक चलानी है, और ये तहरीक इमरान खान की रिहाई की तहरीक होगी, और जब तक ये तहरीक नहीं चलेगी इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह के लिए आपको तहरीक चलाने की कोई ज़रूरत नहीं है सर। जो होना था वहाँ हो चुका है। जो चीफ जस्टिस अपने लिए खुद नहीं बोल सकता या बाकी तरीके अपनाए नहीं जा सकते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी एनर्जीज को साइड पे रखकर इमरान खान की फिक्र करनी है, क्योंकि इमरान खान को ये लोग बाहर निकालना नहीं चाहते। अब तो ये साफ हो गया है, और पार्टी के अंदर से भी लोग नहीं चाहते कि इमरान खान बाहर आ गया तो सर इन्हों की चुतराहट नूं किने पूछना है। फिर कौन पूछेगा? अली मीन गंडापुर बताओ काफिला आएगा कि नहीं आएगा? खान साहब ने कहना हुक्म देना है कि निकलो, नहीं तो फारिग। और फिर एक लंबी लाइन है आपको रिप्लेस करने के लिए मुहिब्बे वतन और जो इमरान खान से प्यार करते हैं, जिन लोगों को शायद आवाम ना जानती हो, लेकिन ये ऐसे चेहरे हैं जो वर्कर बनकर पार्टी और इमरान खान के साथ जुड़े रहे। फिर सर इन्हें मौका मिलेगा, आप जैसे लोगों को मौका नहीं मिलेगा, इसीलिए ये इमरान खान की रिहाई के लिए संजीदा नहीं है। मुझे हैरानगी हुई आज अली बिन गंडापुर की बात सुन के कि इसको चीफ जस्टिस ने उन्हें पाइजन तरमीम पर ये आपको अपना जो है ना वो अंदर से नूरी नथ जो है वो जगाना था, ये मौला जट, इसे आप सोया रहने दें, अब इसका कोई फायदा नहीं है। दूसरी चीज भी आपको बता देता हूं, पाकिस्तान से बाहर दुनिया भर, अच्छा अब ये कहते थे ना कि जनाब दुनिया मईशत और तरक्की और देखे खुशहाली, शहद और दूध की नहरें जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर अब आपको नजर आएंगी। आईसीजे ने लिखा है जी कि इस पूरी ये जो तरमीम के हवाले से, ये मैं आपके सामने इंटरनेशनली जो इसके ऊपर रिएक्शन आया है ये मैं आपको बता देता हूँ। पाकिस्तान द 26th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इज अ ब्लो टू द इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। ये मैं नहीं सर, ये आपका आईसीजे लिख रहा है। फिर इसके बाद न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी इसी हवाले से जो उनकी हेडलाइंस हैं, पाकिस्तान के अंदर जुडिशरी को जिस तरह कंट्रोल किया गया, वॉशिंगटन न्यूयॉर्क टाइम्स लिखता है द जुडिशल ओवरहॉल्स स्क्वीक्स थ्रू आफ्टर हाई पॉलिटिकल ड्रामा इन पाकिस्तान। ये भी दुनिया बता रही है किस तरह गला घोंटा जा रहा है। फिर ब्लूमबर्ग ने लिखा, जिसकी आप पाकिस्तान के अंदर अक्सर चर्चे भी सुनते हैं, ब्लूमबर्ग ने लिखा कि द पाकिस्तान लॉ मेकर्स चेंज कॉन्स्टिट्यूशन टू स्ट्रेंथन इन्फ्लुएंस द पार्लियामेंट टू बी इन्वॉल्व्ड इन अपॉइंटमेंट ऑफ द चीफ जस्टिस नाउ कोर्स अंडरमाइंड पार्लियामेंट इन द पास्ट सेज लीडर भुट्टो। अच्छा, लीडर इन्हीं का ही होगा जी। फिर गार्डियन ने लिखा द पाकिस्तान द गवर्नमेंट का जुडिशरी पावर आफ्टर एलिज्ड हैरेसमेंट ऑफ एमपीज। लोगों को डरा कर धमका कर गवर्नमेंट ने जुडिशरी के ऊपर ये जो एक तरह से शबखून जो है मारा है। पाकिस्तान पासिस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एम्पावरिंग पार्लियामेंट टू पिक द टॉप जज, ये भी रॉयटर्स जी रिपोर्ट कर रहा है। तो दुनिया भर ने, फिर टाइम्स ऑफ इंडिया ने क्या लिखा, इन डेड ऑफ नाइट पाकिस्तान शेकल्स इट्स जुडिशरी, व्हाट इज पाकिस्तान 26th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एंड व्हाई इज इट सो कॉन्ट्रोवर्शियल। ये कॉन्ट्रोवर्शियल क्यों है? टाइम्स ऑफ इंडिया भी बता रहे हैं हमें कि हम भाईजान कितने जमहूरी पसंद हैं और हम पाकिस्तान के लिए क्या कर रहे हैं। अब नून लीग वाले ये फैसला करेंगे कि हमारा होगा चीफ जस्टिस, पीपल्स पार्टी वाले कहेंगे नहीं सर ये हमें पसंद नहीं है, आप हमारा चीफ जस्टिस लेकर आए। तो फिर जो बाकी जमातें, यानी अब ये चूचू का मुरब्बा बन चुका है, और पाकिस्तान के अंदर इसके जो सम्राट हैं वो सियासी जमातों तक ही सिर्फ रखे जाएंगे, और इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर अब मखसूस किस्म का तबका हुक्मरानी करेगा। मैं आपको बता दूं कि ये 3 माह 4 माह 5 माह, इससे ज़्यादा मुझे ये नज़र नहीं आता कि ये ज़्यादा देर जो है ये तमाम चीज़ें जो चल सकेंगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्रोसीजरल लूप होल्स हैं जिनको दूर करना शायद वक्त की ज़रूरत आहिस्ता आहिस्ता इन्हें एहसास होगा, और फिर माइट भी के जजेस भी बोलना इस हवाले से शुरू कर दें। अच्छा, मैं आपको ना एक और चीज़ इसमें बता देता हूँ। ये जो थे जी खालिद रोंचो सेनेटर, 26वीं यानी तरमीम के लिए किस तरह वोट पूरे किए गए, इन्होंने आकर एक वीडियो पैगाम दिया। इससे पहले ये व्हील चेयर पे थे, उसके बाद अब ये चलते हंसते मुस्कुराते हुए आगे, हशाश बशाश। सर जब आपको व्हील चेयर पे लाया गया ना, तो हमारे वहाँ पे एक दोस्त ने कहा था सर आप क्यों आए हैं, आप कहाँ थे? उन्होंने कहा जी मैं वोट डालने आया हूँ। बोलते ना उस वक्त उम्र के इस हिस्से में भी जब अल्लाह अल्लाह करनी चाहिए, जब आपका और आपके रब का ताल्लुक बहुत करीब है, वक्त करीब है, आप ये क्यों झूठ बोलते हैं? किसी भी लम्हे किसी की भी जान जो है वो उस खालिक के हकीकी से मिल सकती है, और आप तो शायद उम्र के उस हिस्से में हैं, डायलिसिस और सब मामला। आपको सच बोलना चाहिए था, एक ही ज़िंदगी थी ना सर। उस वक्त हीरो बन जाते, कौम के हीरो बन जाते, सच का साथ देते, कहते कि ये मुझे उठा के लाया है, ये जो मेरे लेफ्ट पैर है इससे मुझे उठाया,
مجھے 6 دن تک یہ مارتے رہے, مجھے 6 دن مچھروں کے ساتھ رکھا, ملیریا ہوا, سب کچھ ہوا. آج آپ نے ترمیم کا ووٹ دینے کے بعد آپ نے کیا کہا؟ آپ کے الفاظ ہیں کہ زور آور لوگ تھے, 6 دن مجھے مہمان بنایا, 2 بار ڈائلیسس کرانے ہسپتال بھی لے گئے. آئینی ترمیم کے لیے ووٹ کرنے والے بی این پی بنگل کے سینیٹر خالد رنجو نے آپ بیتی سنا دی. سر اب کوئی فائدہ نہیں ہے, چونکہ قافلہ لٹ چکا ہے. اب اس بات کا تعین کرنا ہے کہ قافلہ کیوں لٹا گیا. یہ 63 والا جو معاملہ تھا نا, اس میں یہی بات قاضی صاحب کو سمجھائی تھی کہ جب کسی کا قتل ہو جائے گا تو پھر یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر آپ فرد جرم جو ہے وائد کریں گے. قتل سے پہلے اس کو روکنا شاید ان کے نزدیک جو ہے وہ آئین اور قانون کے راستے میں یہ ایک بہت بڑی رکاوٹ تھی. یعنی آئین اور قانون میں اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ کسی کو قتل کرنے سے روکا جائے ان کے نزدیک. میں آج نا پاکستان کے یہ جو پورے حالات ہیں اس کے بعد نا ایک چیز اور سوچ رہا تھا کہ یار اب ان کے پاس جتنی پاور آ گئی ہے اور جس طرح لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے, اگر عدلیہ اپنا کردار ادا نہیں کرتی, جو کہ نہیں کر رہی, اور جو جس طرح سے ان کو بولنا چاہیے تھا وہ نہیں بول رہے, تو عین ممکن ہے کہ جو 27ویں ترمیم ہوگی اس میں یہ کہہ دیا جائے کہ پاکستان کے وسیع تر مفاد میں موجودہ سیٹ اپ کو ہم 10 سال کے لیے پکا کرنے جا رہے ہیں. ترمیم ہو سکتی تھی نا کہ آج کے بعد جو پارلیمان کی جو مدت ہے وہ 5 سال نہیں بلکہ 10 سال ہوگی. تو پھر کسی نے کیا کر لینا تھا؟ آئینی بینچ بنے گا, وہاں پر بھی آئینی بینچ ان کے اپنے لوگ بیٹھے ہوں گے. تو سر اب پاکستان کے اندر صرف ایک خاص قسم کا جو گروپ ہے وہ اس حکومت کو چلائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تو یہ الزام تھا نا کہ جناب 10 سال کا یہ پروجیکٹ بنا کر بیٹھے ہوئے تھے. اب آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے جو پروجیکٹ لانچ کیا, یہ پروجیکٹ کس طرف ہمیں لے کر جا رہا ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ اگلے الیکشن اور اس کے بعد جو الیکشن آئے گا کوئی ایسی ترمیم نکال دیں کہ ایک ہی خاندان سے لوگ بار بار کرسیوں پر بیٹھیں گے. اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ 2 جماعتی یا 3 جماعتی کسی قسم کا کوئی معاہدہ سوشل کانٹریکٹ کر لیں اور اسے بھی آئین کا حصہ بنا دیا جائے. تو بھائیجان چھریاں چاقو جو ہے انہوں نے تیز کیے ہوئے ہیں, اور ان کی اب یہ بھرپور کوشش ہوگی کہ کبھی بھی عمران خان کو جیل سے آپ نہ نکلنے دیں. اب اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان کی عوام کو قائل کریں گے اپنے یہ جو کچھ آپ نے کیا, تو میرا خیال ہے کہ دیٹ از دی اینڈ آف دس ڈیموکریسی, اور اس پورے کھیل کا یہ آخری راؤنڈ ہے. اس کے بعد سر اب کچھ نہیں ہے. اب تباہی آپ کو نظر آئے گی, اور یہ تباہی سے اب ہم کبھی بھی جو کہتے ہیں نا ریورس گیئر, یہ نہیں لگے گا, واپسی نہیں ہوگی. اب ہم نے تباہی کی طرف بڑھنا ہے. میں مایوسی کی باتیں نہیں کرنا چاہتا, میں آپ کو ہنستا مسکراتا ہوا دیکھنا چاہتا ہوں, آپ یہاں سے کوئی اچھی باتیں سن کر جائیں. لیکن دیٹ از سو انفارچونیٹ کہ ہمیں ان لوگوں کی بھی بات بھی کرنی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے اندر رہتے ہوئے عمران خان کا نام استعمال کرتے ہیں. آپ نے سر ضرور کمنٹ کرنا ہے. یہ جو نورین بی بی کی تصویر تھی, اس کے اوپر ویڈیو جس میں وہ اکیلی کھڑی ہیں, بازو پہ فریکچر ہے, اور وہ اپنے بھائی کی زندگی کے لیے دعا بھی کر رہی ہیں, اسی طرح سے پوری قوم دعا کر رہی ہے. کیوں اکیلی تھی؟ ان کے ساتھ کیوں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ نہیں جاتے؟ اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.